नाज़रीन, अब तक की ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक कोई 30 से 40 जो लोग हैं वो बह गए हैं। बाबूसर टॉप पे जो सैलाब आया उसकी नज़र हो गए हैं। और डॉक्टर अफान कैसर जो कि एक मशहूर पर्सनैलिटी हैं सोशल मीडिया पे, उनकी जो फैमिली है लोधरा से, ये लोग भी वहाँ पे गए हुए थे। साहिवाल की एक फैमिली है, वो सर्वाइवल हैं, वो बच गए हैं 5 लोग। नाज़रीन, अब तक की जो कंफर्म सोर्सेज की रिपोर्ट है बाबूसर टॉप और पूरे गिलगित बल्तिस्तान में कहाँ कहाँ पे कौन कौन से हादसात हुए, कहाँ कहाँ टूरिस्ट फंसे हुए हैं और उनसे आप किस तरह से रब्ता कर सकते हैं, और वो मेरे तमाम दोस्त जो नॉर्दर्न एरियाज़ का सफ़र करना चाह रहे हैं या उनका कोई मुस्तकबिल करीब में कोई प्लान है, तो वो मेरा प्रोग्राम लाजमी देखें, क्योंकि हालात एकदम से बड़ी हंगामी सूरत हाल इख्तियार कर गए हैं। साथ ही साथ जुड़वां शहरों रावलपिंडी और इस्लामाबाद में भी क्लाउड बस्ट की वजह से वहाँ पे सैलाबी सूरत हाल है और हमने वहाँ पे इंतहाई खौफनाक वीडियोज़ और मनाजर वहाँ से हम लोग देख रहे हैं। नाज़रीन, पिंडी की क्या सूरत हाल है, इस्लामाबाद में सैलाबी सूरत हाल क्या है और गिलगित बल्तिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, सयाह कहाँ कहाँ फंसे हुए हैं, टूरिस्ट की हेल्प किस तरह से की जा रही है, डिटेल्स शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और हमें अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले शामिल करते हैं बाबूसर टॉप पे क्या हुआ। सबसे पहले तो ये है कि अमूमन वो लोग जो बाबूसर टॉप जाते हैं या फिर जो नारान कागान के रास्ते गिलगित बल्तिस्तान जाते हैं, उनको पता है कि बाबूसर टॉप से एक ही रास्ता है जो कि गिलगित बल्तिस्तान में दाखिल होता है। अब ये जो दयामीर डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पे कल एकदम से वो क्लाउड बस्ट हुआ है। इसको क्लाउड बस्ट भी कहते हैं। आसमानी बिजली गिरी तोदे पे और वो जो बर्फानी तोदा है वो मेल्ट हुआ। मेल्ट होने के बाद वो एकदम से जो पानी है वो ऊपर से नीचे आया और नीचे आने के साथ ही अप्रोक्सीमेटली कोई 8 किलोमीटर का ये एरिया है जिस पे इस सैलाबी पानी ने तबाही मचा दी। अब इस रोड के ऊपर जितनी बसेस थीं, जितनी गाड़ियां थीं, कार्स थीं, जितनी व्हीकल्स थीं, वो सारी की सारी ये बहा कर ले गए। अप्रोक्सीमेटली कुछ 30 से 40 लोग ऐसे हैं जो इस पानी में बह गए हैं। 15 से 16 जो डेड बॉडीज़ हैं, वो जो लोग हैं इसमें डाइड हैं, यानी कि जो इसका शिकार हो गए, हलाक हो गए, 15 से 16 कंफर्म रिपोर्ट्स हैं। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि ये जो तादाद है ये 30 से 40 है, लेकिन जब हमने अपने कंफर्म सोर्सेज से पता किया तो अप्रोक्सीमेटली अब तक की जो ताज़ा तरीन इत्तलात हैं उसके मुताबिक 15 से 18 लोग जो हैं वो हलाक हो चुके हैं और 40 के करीब लापता हैं। अब नाज़रीन, जब हमने चीज़ों को देखा और सर्च आउट किया और रिपोर्ट्स जब हमने ली और ख़बरें जब हमने पता की, तो ये इंतहाई होशरुबा इंकशाफात सामने आ रहे हैं। एक तो लोधरा से एक फैमिली थी, वो ये डॉक्टर फैमिली है, इनका वहाँ पे मेडिकल इंस्टीट्यूट भी है। डॉक्टर अफान कैसर जो कि एक मशहूर सोशल मीडिया एक्सपर्ट भी हैं, उनकी ये फैमिली है, उनके साथ इनके बड़े करीबी रिलेशंस हैं। तो ये जो फैमिली है ये लोधरा से गई थी और ये जब ये बाबूसर टॉप से नीचे उतर रहे थे तो इस तरह से वहाँ पे ये सैलाबी रैला आया और उनको ये बहा कर ले गया और उनकी गाड़ी में से ये 20 लोगों पे मुश्तमिल ये पूरा काफिला था, इसमें से 3 लोग हलाक हो गए। अब इसके साथ ही साथ साहिवाल की एक फैमिली थी, उनकी भी गाड़ी इसमें बह गई, लेकिन खुशकिस्मती ये हुई कि वो 5 के 5 लोग महफूज हैं। और अब तक की जब हमने पता किया वहाँ पे जो डीसी दयामीर हैं, जब उनसे रब्ता हुआ तो उन्होंने मुझे बताया कि जी जो हंगामी जो रेस्क्यू कार्रवाइयाँ हैं वो जारी हैं, लेकिन चूँकि अप्रोक्सीमेटली कोई 18 पॉइंट्स ऐसे हैं जहाँ से सड़क बिल्कुल नाकारा हो गई है लैंडस्लाइडिंग की वजह से और सैलाबी रैले की वजह से, जिसकी वजह से जो इमदादी कार्रवाइयाँ हैं उनमें रुकावट पैदा हो रही है। अब हेलीकॉप्टर्स का इस्तेमाल किया जा रहा है और जो मुतासिरीन हैं उन तक पानी और बिस्किट पहुंचाया जा रहा है। नाज़रीन, ये तो थी सूरत हाल, इंतहाई खौफनाक डेडली सूरत हाल है नॉर्दर्न एरियाज़ में। मैं अब आपको ये बताता हूँ कि ये सूरत हाल बनी कैसे, हुई क्यों। सबसे पहली बात यह है कि गुज़श्ता 1 महीने से जब से वो दरियाए सवात वाला वाक़या हुआ है तो ये थ्रेट अलर्ट्स जारी किए जा रहे हैं पाकिस्तान भर में कि नॉर्दर्न एरियाज़ का सफ़र करने से गुरेज करें। लेकिन जो हमारे ये जो हैं टूरिस्ट कंपनीज़ हैं, ये जो बसें भर भर के, गाड़ियाँ भर भर के लेके जा रहे हैं, वहाँ पे ये खड़े होते हैं और खड़े होके वहाँ पे ये वीडियोस बनाते हैं, हाय गाइस वी आर हियर, वी आर सेफ, ये देखें कितना प्यारा पॉइंट है। तो नाज़रीन, इन लोगों ने, ये जो ट्रैवल एंड ट्रैवलिंग वाले हैं, इन्होंने ये जो इंसानी ज़िंदगियाँ हैं उनके साथ ये खेल रहे हैं और इन्होंने अपनी दिहाड़ियाँ लगाने के लिए, अब आप ये इमेजिन करें कि ये 40 के करीब लोगों की ज़िंदगियाँ इन्होंने दांव पे लगा दी हैं। और ये बारहा ये कहा गया है, ये प्रिकॉशंस जारी की जा चुकी हैं
کہ حالات قابو میں نہیں ہیں, قدرت کے ساتھ نہیں لڑا جا سکتا. یہ تو جی پی کی صورتحال ہے, گلگت بلتستان کی, بابوسر ٹاپ کی, چلاس کی, ناران کی, یہ تو دور دراز کے ایریاز ہیں. اگر ہم بات کریں جڑواں شہروں راولپنڈی اور اسلام آباد کی, تو وہاں پہ پوزیشن کنٹرول نہیں کی جا سکتی. اب تک کی جو تازہ ترین اطلاعات ہیں, یہ جو ڈی ایچ اے میں کل وہاں سے ایک فیملی ہے, وہ ایک والد اپنی بیٹی کو لے کے نکلے ہیں گاڑی میں, اور وہاں سے سیلابی ریلا آیا ہے, تو وہ گاڑی کو بہا کر لے گیا. اس کی ویڈیوز دیکھی جا سکتی ہے. یہ ہوشربا انکشافات ہیں, حقائق ہیں, مناظر ہیں جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ٹی وی پہ, اور یہ اسلام آباد راولپنڈی کا واقعہ ہے. لیکن ہم لوگ کیا کر رہے ہیں, ہم لوگ کسی بھی چیز کو سیریس نہیں لے رہے ہیں. ناظرین, جو موسمیاتی تبدیلیاں ہیں انہوں نے پاکستان کو ایکسٹریملی ڈیمیج کر دیا ہے. اب کسی کے بس میں بھی یہ نہیں تھا. یہ جو مانسون ہے, یہ جو جسے ہم کہتے ہیں ابتدائی مانسون, اسے پری مانسون بولتے ہیں, اس میں اتنی بارشیں نہیں ہوتی تھیں, اتنے سیلاب نہیں آتے تھے. لیکن آپ پری مانسون کا حالات یہ دیکھ لیں, آپ شروع ہو جائیں پنجاب کے میدانی علاقوں سے, پھر اس کے بعد راولپنڈی اسلام آباد میں چلے جائیں, پھر آپ کے پی کے حالات دیکھ لیں, پھر آپ گلگت بلتستان کے حالات دیکھ لیں. ہر جگہ پہ سیلاب نے تباہی مچا دی ہے, ہر جگہ پہ پانی نے تباہی مچا دی ہے. اٹ مینز دیٹ کہ جو پانی ہے, سیلاب ہے, یہ کسی کے بس میں بھی نہیں ہے. لیکن ایک چیز جو ہمارے بس میں ہے وہ سمپل سی ہے کہ ہم احتیاط تو کر سکتے ہیں. یہ اگر آپ کا کوئی پلان ہے ناردرن ایریاز میں جانے کا, شمالی علاقہ جات کی سیر کرنے کا, تو خدا را آپ رحم کریں اور کوئی 2 مہینے تک تو آپ رک جائیں. ناظرین, تازہ ترین صورتحال کے مطابق وہاں پہ سڑکوں سے اور اس کے علاوہ انٹرنیٹ کا رابطہ بھی وہاں پہ منقطع ہو چکا ہے. ظاہر سی بات ہے, جو ٹاورز لگے ہوئے تھے, ایک تو وہاں پہ جو دوسرے نیٹ ورکس ہیں وہ ویسے ہی نہیں چلتے. ایسکام چلتی ہے سم, ایسکام کے بھی وہاں پہ جو ٹاورز ہیں وہ انتہائی ناگزیر حالات میں وہ کھڑے کیے گئے ہیں. اب جب وہاں پہ 8 کلومیٹر کا روڈ ہی بہ گیا, چلاس کا اگر ہم چلاس روٹ پورے کا پورا دیکھیں تو پورے کا پورا بہ گیا. اب ایسی صورتحال میں وہاں پہ کمیونیکیشن گیپس ہیں, بیریئرز ہیں. اب ایک تو بات یہ ہے, احتیاطی تدابیر یہ ہیں کہ خدارہ جو لوگ ٹریول کر رہے ہیں, جو جہاں پہ بھی ہیں, وہ وہیں سے واپس آ جائیں, آگے نہ جائیں. اور جو لوگ ابھی جانا چاہتے ہیں ان سے بھی ہماری ریکویسٹ ہے کہ خدارہ وہ بھی اپنے آپ پہ رحم کریں اور اپنی جانوں کا وہ سودا نہ کریں. آپ مہینے 2 مہینے بعد جائیں. ابھی تو بابوسر ٹاپ کا راستہ کھلا ہے, ابھی تو انیشیل پہلا مہینہ تھا اور پہلے مہینے میں اتنا ٹورسٹ چلا گیا وہاں پہ. تو وہ لوگ جو ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں وہ بالکل بھی نہ کریں. اب ہم آ جاتے ہیں جو لوگ وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں ان سے. ایک تو یہ ہے کہ مقامی لوگوں سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ یہ پاکستانی ہیں, ہمارے بہن بھائی ہیں, خدا را آپ ان کی ہیلپ کریں. ویسے تو گلگت بلتستان کے لوگ بہترین ہیں, اوسم ہیں. مری کے جو لوگ ہیں مقامی لوگ, وہ لٹل بٹ وہ آپ کہہ لیں کہ کیننگ ہے, لیکن یہ جو جی بی کے لوگ ہیں یہ بہت مہمان نواز ہیں. تو میری جی بی کے لوگوں سے ایک مرتبہ دوبارہ پھر ریکویسٹ ہے ہمارے دیکھنے والوں سے کہ اگر آپ کے پاس کوئی ٹورسٹ کوئی پناہ لینے کے لیے آتا ہے یا وہ کسی مصیبت میں ہے تو خدا را آپ اس کی ہیلپ کریں. اور جو ایک ہیلپ لائن بنا دی گئی ہے جتنے بھی وہاں پہ جو متاثرین ہیں ان کے لیے, ڈی سی دیا میر اور اس کے علاوہ وہاں پہ جو نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز ہیں وہ وہاں پہ کام کر رہی ہیں. جو یہاں سے پنجاب کے لوگ جن کے جو رشتہ دار ہیں وہ وہاں پہ اگر پھنسے ہوئے ہیں تو وہ رابطہ کر سکتے ہیں یہ جو نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہے ان کے ساتھ. اور پھر میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ محفوظ رہیں, گھروں کے اندر رہیں. راولپنڈی اسلام آباد میں بھی جو تھریٹ الرٹ ہے, ندی نالے بفر چکے ہیں, وہاں پہ سیلابی صورتحال ہے. اور وہ تمام سوسائٹیز, کیونکہ نا ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم نے قدرت کے ساتھ چھیڑخانی کی ہے. ڈی ایچ اے, بیریا ٹاؤن, یہ سارے کا سارا راولپنڈی میں بنا ہی غلط ہوا ہے. اور یہ وہاں پہ بنا ہوا ہے جہاں سے وہ نالے اوپر سے نیچے آتے ہیں. جس طرح میدانی علاقوں میں ہمارے سیلابی وہ جو دریائی علاقے ہوتے ہیں, ویسے ہی یہ ندی نالوں کے علاقے ہیں جہاں پہ سوسائٹیز بنا دی گئی ہیں, لوگوں نے اربوں خربوں کا چونا لگا دیا ہے. اب آپ یہ دیکھیں ڈی ایچ اے اور بحریہ ٹاؤن, یہ مین 2 سوسائٹیز ہیں راولپنڈی اسلام آباد کی, اور دونوں ہی خطرے میں ہیں. ناظرین, یہ ہیں تازہ ترین صورتحال. موسمی صورتحال بالکل بھی اس قابل نہیں ہے کہ آپ ٹریول کر سکیں, خصوصاً ناردرن ایریاز کا ٹریول آپ نے بالکل بھی نہیں کرنا. اگر آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی انفارمیشن ہے, کوئی یہاں سے چلاس کے یا پھر جی بی کے, اگر آپ کے پاس کوئی ویڈیوز فوٹیج ہے تو کائنڈلی وہ نیچے ہمارے کمنٹ میں جا کے لازمی شیئر کریں تاکہ کسی کی ہیلپ ہو سکے, کسی کی مدد ہو سکے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو قدرتی آفات سے محفوظ رکھے اور ہم سب کی زندگیوں کی حفاظت فرمائے. اللہ حافظ.